नाजरीन के खिदमत में सलाम व आदाब। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लद्दाख। आज शनिचर है मार्च के 15 और रमजान उल मुबारक की 14 तारीख। आज की ताज़ा तरीन खबरों को लेकर मैं मूसा थमेली हाजिर। नाजरीन से गुजारिश है कि ताज़ा तरीन खबरों और हालात व वाक़ियात से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और खबरें आखिर तक जरूर देखें। कल 15 रमजान उल मुबारक के लिए सहरी का इख्तितामी वक़्त सुबह 5:04 जबकि फजर की अजान 5:10 पर होगी। मगरिब की अजान शाम 6:49 पर दी जाएंगे। आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूज़ चैनल वॉइस ऑफ लद्दाख। करगिल जेएनवी के वो तलबा जो इस वक्त बारामुल्ला श्रीनगर में फंसे हुए हैं, इनके वालिदैन के एक वफद ने आज लद्दाख खुद मुख्तार पहाड़ी तरक्याती कौंसिल कारगिल के चेयरमैन व चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसलर डॉक्टर मोहम्मद जाफर आखून से मुलाकात की। वालिदैन ने अपने बच्चों के वापसी के लिए इजाफी परवाज का इंतजाम करने की दरख्वास्त की। सीसी डॉक्टर मोहम्मद जाफर आखून ने वफद को यकीन दिलाया कि जिला इंतजामिया ज़ोजिला पास को माह रमजान के अख्तिताम से कबल ट्रैफिक के लिए खोलने की भरपूर कोशिश कर रही हैं। मजीद बरा उन्होंने वालिदैन को यकीन दिलाया कि हिल काउंसिल C-17 या IL-76 तैयारे में तलबा के लिए नशिस्तों का इंतजाम करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे ताकि वो बर वक्त कारगिल वापस पहुंच सके। बादअज़ां CC ने डिप्टी कमिश्नर कारगिल को हिदायत दी कि जब तक तलबा के लिए मुनासिब सफरी इंतजामात नहीं हो जाते, उन्हें कारगिल हाउस श्रीनगर में रिहाइश फराहम की जाए। The world at their feet, the wind beneath their wings, where dreams are shaped into goals, where friends bloom as family. This is Dr. Rajiv Singh. I am the VP for Orchid International School Boarding Houses, Pan India. education, sports, arts, public speaking, robotics, astronomy, coding. Everything under one roof. It is called a boarding school. Orchids, the International School. Exploring possibilities, nurturing champions. They provide us with various activities, team building activities, sports activities, and many more. And I think it's the best place for anyone to find out what they are meant to be in life. मुताहरी एजुकेशनल सोसाइटी कारगिल ने 11 से 14 मार्च 2025 तक MPS बाजार में KG प्राइमरी असातिज़ा के लिए 4 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम मुनक़िद किया। इस तरबियत का आह्वान जदीद तालीमी रुझानात के मुताबिक स्कूलिंग का नया तस्वुर था। तकरीबन 45 असातिज़ा ने इस तरबियती प्रोग्राम में शिरकत की। तरबियत का एहतमाम 9 तरबियत याफ्ता असातिज़ा ने किया, जो हाल ही में बेंगलोर के अलीपुर में अदब इंटरनेशनल इंडिया के इलाकाई डायरेक्टर और महरूफ ट्रेनीज मोहतरमा इस्मा ज़ैदी के ज़ेर निगरानी 2.5 माह के खुसूसी तरबियत मुकम्मल कर चुके थे। ये तरबियती प्रोग्राम 14 मार्च को इमाम खुमैनी टावर के कॉन्फ्रेंस हॉल में एक शानदार इख्तितामी तकरीब के साथ मुकम्मल हुआ। एग्जीक्यूटिव काउंसलर LHDC कारगिल काचो मोहम्मद फिरोज मेहमान खुसूसी, जबकि हाजी असगर अली करबलाई सरपरस्त मुताहरी एजुकेशनल सोसाइटी मेहमान एजाजी थे। मोहतरमा इस्मा ज़ैदी ने गूगल मीट के जरिए तकरीब में ऑनलाइन शिरकत की। प्रोग्राम का आगाज तिलावत कुरान पाक से हुआ, जिसके बाद नसरुद्दीन फी MES हेड एकेडमिक ने इस्तकबालिया खिताब किया। अपने खिताब में मोहतरमा इस्मा ज़ैदी ने 21वीं सदी में तालीम के जदीद तस्वीरात पर रोशनी डाली और बेंगलोर में मुनक़िदा तरबियत के तजुर्बात बयान किए। उन्होंने बताया कि इस तरबियत में मुताहरी स्कूल के 10 असातिज़ा समेत लद्दाख के दीगर स्कूलों के 18 असातिज़ा ने भी शिरकत की, जिनमें सुरुवेली पब्लिक हायर सेकेंडरी स्कूल कारगिल के 6 असातिज़ा भी शामिल थे। अपने खिताब में हाजी असगर अली करबलाई ने तदरीस को सबसे मुक़द्दस पेशा करार दिया और कहा कि असातिज़ा को इंसानियत के बेहतरीन खिदमात के लिए मुंतखब किया गया है। एग्जीक्यूटिव काउंसलर काचो फिरोज ने कहा कि असातिज़ा का बुनियादी फरीज़ा तलबा को बाख्तियार बनाना है। उन्होंने मजीद कहा कि असातिज़ा मुआशरी ज़रूरियात को समझने का
کا بہترین ذریعہ ہے اور وہ تعلیمی عمل کے دوران طلبہ میں اعلیٰ اقدار منتقل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے متحرہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے کوششوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ LHDC کارگل مستقبل میں بھی اس ادارے کو مکمل تعاون فراہم کرے گا۔ لداخ میں منعقدہ بنیادی سنو اسکی کوچنگ کیمپ جو لداخ اسکی اینڈ سنو بورڈ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام برکبوگو گوما کرگل کے اسکی سلوپ پر منعقد ہوا، کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ اس تربیتی کیمپ کا مقصد مقامی نوجوانوں میں سرمائی کھیلوں کو فروغ دینا تھا، جس میں 8 سے 20 سال کے 20 سے زائد نوجوان اسکیئرز نے شرکت کی اور ماہر کوچ سے بنیادی اسکیئنگ تکنیکیں سیکھے۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی ڈپٹی سیکرٹری کلچر نذیر حسین تھے، جبکہ نوجوان رہنما عباس علی خان مہمان اعزازی کے طور پر موجود تھے اور لداخ اسکی ماؤنٹینئرنگ ایسوسی ایشن کے صدر اصغر علی کو بطور خاص مدعو کیا گیا تھا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی نذیر حسین نے LSSA کے کاوشوں کو سراہتے ہوئے مقامی نوجوانوں کے لیے اسکیئنگ کو قابل رسائی بنانے پر تعریف کی۔ انہوں نے ایسوسی ایشن کے لیے 10,000 نقد انعام کا اعلان کیا اور سینئر صحافی عنایت علی کی بھی تعریف کی، جنہوں نے والدین کو اپنے بچوں کو اس طرح کے پروگراموں میں شامل کرنے کی ترغیب دی۔ مہمان اعزازی عباس علی خان نے ان پروگراموں کو مقامی ٹیلنٹ کے نشو و نما کے لیے اہم قرار دیا، جبکہ اصغر علی نے بھی مستقبل میں اسکیئنگ کے پروگراموں کی حمایت کے لیے 10,000 کا تعاون فراہم کیا۔ اختتامی تقریب میں نوجوان اسکیئرز نے اپنے سیکھے ہوئے مہارتوں کا عملی مظاہرہ کیا، جس پر حاضرین نے زبردست داد دی۔ تمام شرکاء میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے، جبکہ اسکی ٹیکنیشین وسیم میر کو ان کی انتھک محنت کے اعتراف میں ایک خاص یادگاری نشان پیش کیا گیا۔ کیمپ کے دوران تربیت فراہم کرنے والے ماہرین میں صادق علی، سعید شمس الدین اور منصور علی لال شامل تھے۔ ڈپٹی کمشنر لے سنتوش سکھدیوے نے 13 مارچ کو DC آفس لے کے ویڈیو کانفرنس روم میں سودیش درشن 2.0 کے پروجیکٹ ڈیولپمنٹ اور مینجمنٹ کنسلٹنسی کے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس کے دوران سودیش درشن 2.0 کے لے ماسٹر پلان رپورٹ کی منظوری، ہفتہ وار اور ماہانہ پیش رفت رپورٹس کی منظوری اور فروری 2025 کے لیے ڈپلائمنٹ انوائس کی منظوری پر تفصیلی پریزنٹیشن دی گئی۔ اجلاس میں ایگوفے کنال سٹوکلنگ روڈ پر مختلف تفریحی سرگرمیوں اور مقامات کی ترقی پر تبادلہ خیال کیا گیا، جن میں سائیکلنگ اور واکنگ ریمپ، فوڈ سٹال، سیمینار شاپ، اسٹار گریزنگ ایریاز، ویو پوائنٹس اور دیگر سہولیات شامل ہے۔ مزید برآں ہاپ آن ہاپ بس سروس کے حوالے سے بھی ٹرانسپورٹیشن اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں تمام اسٹیک ہولڈر کے ساتھ انڈس ریکریشنل سینٹر فیز 2 پر بھی گفتگو ہوئے۔ سیاحت اور ٹرانسپورٹیشن انڈسٹری کے اسٹیک ہولڈرز نے اپنے تاثرات، تجاویز اور آرائی پیش کیے، جنہیں اجلاس میں شامل کیا گیا۔ مزید یہ تجویز دیے گئے کہ چیف ایگزیکٹو کونسلر LHDC کے ساتھ پروجیکٹ سائٹس کا دورہ کیا جائے تاکہ سودیش درشن پروجیکٹ کو بہتر طریقے سے سمجھا جا سکے۔ سائٹ وزٹ سے قبل پروجیکٹ کے تفصیلی ڈیزائن کے فراہمی کے بھی درخواست کیے گئے۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر لے، چیف پلاننگ آفیسر لے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹورزم لے، ایگزیکٹو کونسلر ایگو، تحصیلدار لے اور مختلف محکموں کے افسران و اہلکاروں نے شرکت کی۔ سیاحت اور ٹرانسپورٹیشن انڈسٹری کے اسٹیک ہولڈرز بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ اب پیش ہے قومی اور بین الاقوامی خبریں۔ وادی کشمیر میں شدید سردی کی لہر برقرار ہے، جہاں درجہ حرارت کئی علاقوں میں نقطہ انجماد سے نیچے درج کیا گیا ہے۔ وہیں وادی کے مختلف حصوں میں تازہ برف باری ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کشمیر کے بالائی علاقوں میں برف باری اور میدانی علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث سردی میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سری نگر میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 9.5 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم 2.5
10.0 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि काजीगुंड में ज्यादा से ज्यादा 10.6 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जे हरारत 0.0 सेंटीग्रेड रहा, जहां 2 सेंटीमीटर बर्फबारी हुए। सयाहती मुकामात में भी शदीद सर्दी देखे गए, जहां पहलगाम में दर्जे हरारत -6.0 डिग्री सेल्सियस तक गिर गया और 14 सेंटीमीटर बर्फबारी रिकॉर्ड किए गए। वहीं गुलमर्ग में कम से कम दर्जे हरारत -3.2 डिग्री सेंटीग्रेड रहा और 13.7 सेंटीमीटर बर्फबारी हुए। दीगर इलाकों में सरहदी जिला कुपवारा में ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 9.4 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 4.4 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि कुकुरनाग में ज्यादा से ज्यादा 8.9 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 0.1 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। इस्लामी मज़ाहमती तहरीक हमास ने अल-अक़सा नेटवर्क को तमाम बैनुल-अक़वामी सैटेलाइट से हटाने के अमेरिका और यूरोप के मुश्तरका फैसले की शदीद मजम्मत की है और इसे मीडिया की आज़ादी और फ़लस्तीनी अवाम के आवाज़ को दुनिया तक पहुँचाने के जायज़ हक़ के सरीह खिलाफ वर्जी करार दिया। तहरीक के बयान में कहा गया है कि ये ज़ालिमाना फैसला फ़लस्तीनी अवाम के मसाइब और क़ाबिज़ीन के जराइम को दुनिया के सामने लाने वाला आज़ाद फ़लस्तीनी मीडिया पर बराह रास्त हमला है। बयान में कहा गया है कि अमेरिका और यूरोप के इस इक़दाम का मकसद आज़ादी इज़हार को दबाना और सयूनी मंजम दहशतगर्दी के हकीकी चेहरे को बेनकाब करने वाले प्लेटफॉर्म्स की आवाज़ को बंद कराना, फ़लस्तीनी बयाना को सेंसर करना, गजा के हालात के बैनुल-अक़वामी मीडिया को रीच को महदूद करना और खित्ते में काम करने वाले सहाफ़ियों पर मुसलसल हमले करना भी इसी पॉलिसी का हिस्सा है। हमास ने मीडिया और बैनुल-अक़वामी खबर रसा इदारों से मुतालबा किया कि वो इस फैसले की मजम्मत करे और इसराइल की जानिब से आमली कवानीन और इंसानी हुकूक के मुसलमान उसूलों के खिलाफ वर्जियों पर हरगिज़ खामोश न रहे। वाज़ेह रहे कि अल-अक़सा सैटेलाइट चैनल ने गुज़श्ता रोज़ ऐलान किया है कि अमेरिका और यूरोपीय ममालिक के मुश्तरका फैसले के बाद तमाम बैनुल-अक़वामी सैटेलाइटों से चैनल के नशरियात मुअत्तल कर दिए गए हैं। ये थे अब तक की खबरें। इसी के साथ मुझे और मेरे साथियों को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। मकामी, कौमी और बैनुल-अक़वामी खबरों से बाखबर रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।